बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मालूम न था इतना कुछ है घर में बेचने के लिए, जमीन से लेकर जमीर सब कुछ बिक रहा है और बिकता जा रहा है। आप ये देखिए कि पूरा पाकिस्तान इस वक्त खुश है कि चौधरी परवेज इलाही चीफ मिनिस्टर बन गए। एक बड़ी हार हुई है, जाहिर सी बात है, एस्टैब्लिशमेंट से लेकर सारी जो कुव्वतें थी वो इमरान के खिलाफ थी और अब ये सूरत हाल सामने आई है। लेकिन आप एक चीज सोच लें, इमरान खान को नंबर 1 चलने नहीं दिया जाएगा। अगर वो आ भी जाता है, उसके लिए बारूदी सुरंग छोटा वर्ड है। जब इमरान खान ने हालिया कहा था कि इन्होंने मुल्क को इतना दिवालिया करना है, इतना दिवालिया करना है कि इन्होंने एटमी असासे बेच देने हैं जो आपके न्यूक्लियर है, याद है आपको? इमरान खान ने कहा, फिर उसके बाद ये फौज को 3 हिस्सों में तकसीम करना चाहते हैं, ये इंटरनेशनल प्लान है। अब आपको वो चीजें होती नजर नहीं आ रही। आपके एटमी असासों के ऊपर आने गए, आपके एटमी असासों की तरफ आने से पहले वो कहां पर आ रहे हैं? आपके मुल्क के बाकी सिविलियन असासों की तरफ। इमरान ने जब ये बात कही थी तो चीखे मरीख तक थी, बड़ी कैंपेन चलाई थी, तकलीफ बड़ी हुई थी, मड़ोड़ उठे थे क्योंकि सच सामने आ गया था। आज आप देख लें, शहबाज शरीफ के हाथ पांव फूल गए हैं डॉलर की कीमत देखकर। उसकी वजह यह है कि इनके हाथ से अब निकल गया है सब कुछ। गेम जहां पर तय हुई थी, जो लेकर आए थे उनको, अब उनके हाथ से भी चीजें निकल गई हैं। 2 अरब डॉलर के पाकिस्तान अपने 2 पावर प्लांट बेचने जा रहा है 1 अरब मुल्क को, 2 अरब डॉलर के। अब आप जरा अंदाजा कर लें कि आपके मुल्क की बिजली अब वो किनके कंट्रोल में है? दूसरे ममालिक के। देखिए, हालिया जब ये गए थे, सऊदी अरब गए थे और यूएई गए थे, इन्होंने वहां पर जाकर मांगे पैसे शहबाज शरीफ ने, उन्होंने देने से इनकार कर दिए। और यूएई ने तो सिंपली कह दिया कि भाई हम आपको पैसे नहीं देंगे, हम इन्वेस्टमेंट करने को तैयार है। और सीधी सी बात है, क्यों देगा यूएई हमें पैसे? क्या उसने हमारा ठेका उठाया हुआ है, या उन लोगों ने हमारे पालने का पूरा प्लान दिया हुआ? हमने उनके लिए क्या किया है जो वो हमें पैसे देंगे? आप इस सूरत हाल में अंदाजा कर लें, अब मामला बिल्कुल उसी तरफ जा रहे हैं। शुरुआत यहां से होती है कि आप मुल्क के असासे बेचे, और उसके बाद देखिए सबसे पहले क्या होता है, आप लेते हैं कर्ज लेते हैं, कर्ज लेकर आप किस्तें चुकाते हैं, महंगाई करते करते एक लेवल पर जाकर, उरूज पर जब चीजें चली जाती है तो आपको कोई कर्ज भी नहीं देता, क्योंकि आप वापस करने के लिए तैयार नहीं होते। अब यही यूएई को भी पता है और यही सऊदी अरब को पता है। पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व में तो यूएई और सऊदी अरब की दी हुई भीख है, उनके पैसे रखे हुए हैं, ये कमाए हुए पैसे तो नहीं आपके पास। अब पावर प्लांट आप बेच रहे हो, आपको क्या लगता है कि कौमी असासे बेचते बेचते वो एटमी असासों की तरफ नहीं आएंगे? उनका यही प्लान है, पहले वो ग्राउंड बनाएंगे, बाद में बेचने के लिए कुछ नहीं होगा तो कहेंगे कि आप अपने एटमी असासे हमें बेचें। इमरान खान ने यही तो बात की थी कि वो उसी तरफ आ रहे हैं। देखिए, प्रॉब्लम समझिएगा, यूएई अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, या सऊदी अरब अपनी जगह ठीक है, या चाइना ठीक है। भाई, आपके मुल्क के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट क्यों करे? अगर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा, वो ये सोचते हैं कल को हम इन्वेस्टमेंट करें, ये उसको बेच दें जाकर, तो हम क्या करें? अब यही सूरत हाल हो रही है कि उन्होंने बेचने का फैसला कर लिया। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दीगर ममालिक की नजर है आपके एटमी प्रोग्राम पर। जब आपके मुल्क के अंदर बेचने के लिए कुछ नहीं होगा, आप डिफॉल्ट कर जाएंगे, जो बिल्कुल आप करीब पहुंच चुके हैं। आपको क्या लगता है इमरान खान आएगा और आकर इमरान खान अचानक कुछ जादू की छड़ी बनाएगा, 100 रुपए पर डॉलर आ जाएगा? इमरान खान के आने से पहले 300 रुपए का डॉलर इन्होंने करके छोड़ना है। आज भी अगर असम्बलियां डिसॉल्व होती हैं, गुफ्तगू होती है, सब कुछ होता है, क्योंकि अब तो इमरान खान ने वो खौफ खत्म कर दिया है कि आर्मी चीफ की तकर्री उन्होंने कल कह दिया है। आप जानते हैं सदर पाकिस्तान उन्होंने कहा है कि ठीक है, आपने जिसकी तकर्री करनी है आप कर ले, अभी कर ले, बाद में कर ले, हम तैयार हैं, हमें कोई मसला ही नहीं है। जब हम तैयार बैठे हुए हैं, वो खौफ ही खत्म कर दिया जी, फलाने ने आना, फलाने ने आना। उसके बाद आप देखिए कि आज अगर इलेक्शन होते हैं, कम से कम 3 महीने तो कहीं नहीं गए, 3 महीने के बाद 1 महीना लग जाएगा वजीर आजम इन सबको ओथ लेते, चीजें सेटल करते। 4 साढ़े 4 महीने के बाद अगर इक्तदार आता है तो क्या इमरान खान के पास कौन सी जादू की छड़ी है? क्या कर लेंगे? आपको यूएई पैसे देगा या चाइना कहेगा कि ये लो पकड़ो, मैं बैठा हूँ, 100 अरब डॉलर तैयार है और ये अब आपको दे देंगे। आप बताएं, 4 साढ़े 4 महीनों में क्या होगा? इन्वेस्टर आएगा? आप जरा मार्केट की हालत देख ले जाकर। आपके मुल्क के अंदर इस वक्त प्लॉट्स कोई लेने को तैयार नहीं, कोई बेचने को जा रहा है तो उसको बाहर नहीं मिल रहा। इवन के गाड़ियां इस वक्त सूरत हाल है कि टोयोटा ने जो बुकिंग की थी, उन्होंने कहा ठीक है जी, आप पैसे वापस ले जाए, लोगों का कि जी हम प्रोडक्शन ही करें। अब आप बताएं, आपका मुल्क कहां पर खड़ा है?
انہوں نے عمران خان کو ایسا ٹریپ کیا ہے، پاکستان کو ایسا ٹریپ کیا ہے کہ آپ اگلے 100 سال بھی یہاں سے نہ نکل سکے۔ اب آپ بتائیے آپ کی ڈیفنس پروڈکشن میں کون کرے گا؟ ایک ہی حل ہے، اور وہ ہے کہ نواز شریف، زرداری اور ان سب کے چوروں کے پیسے لے کر آئے۔ اب آپ بتائیے کہ نواز شریف اور زرداری کو پیسے لانے دے گا؟ عمران آلریڈی کہہ چکے، کس نے لانے دینا ہے؟ زرداری کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے، لاڈلے تو یہ ہے، یہ مریم نواز لاڈلے نہیں ہے۔ آپ دیکھیں 50 روپے کا شہباز شریف نے بانڈ تھا، وہ اسٹامپ پیپر جس کے اوپر نواز شریف کو باہر بھیجا ہے، یہی کام اگر کسی عام شخص نے کیا ہوتا تو پولیس نے اور اداروں نے اس کو بھڑکس نکال دینا تھا کہ تم نے کسی کی ضمانت دی، ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ کیا آپ نے اکھاڑ لی شہباز شریف کو؟ آپ نے این آر او دے دیا اس کو۔ اس کی کرپشن، ٹیٹیاں، مریم نواز کو دیکھ لیں، وہ باپ کی خدمت کرنے کے لیے باہر رہتی ہے اور 2.5 سال تک دندناتی پھر رہی ہے کیونکہ این آر او دیا، بٹ ڈیل ہوئی ہے۔ نواز شریف باہر گیا تھا، کس نے کیا تھا؟ ڈیل کی تھی، اور کس نے کی تھی؟ عمران خان کو بائی پاس کر کے، سب جانتے ہیں۔ پاگل ہے یہ قوم کے لوگ۔ زرداری کے ساتھ ڈیل کس نے کی تھی؟ ایان علی کی، ازار بلوچ کی، یہ ٹیٹیاں، فالودے، پاپڑ، یہ وہ کس نے ڈیلیں کی ہیں؟ یہ ڈیلیں اس لیے کی ہے کہ اگر ان کے کرپشن کے آ جائیں گے تو باقی سب کا بھی مال آئے گا، تو عمران کو تو لانے نہیں دیں گے یہ۔ آپ نے پاکستان کا عدالتی نظام تو دیکھ لیا ہے، آج اگر کرپشن کا کیس شروع ہو جائے تو بھول جائیں اگلے 100 سال تک آپ کو ایک دھیلا بھی لا سکتے ہیں۔ کس نے آپ کو دینا ہے؟ یہ وہ اصل میں گفتگو تھی جو عمران خان کہتا رہا کہ میں بار بار آپ کو وارن کر رہا ہوں کہ ان لوگوں نے آپ کے ایٹمی اثاثوں کی طرف آنا ہے، تو پوری کیمپین چلا دی، اور تکلیف ہوئی کچھ لوگوں کو بہت زیادہ، پیٹوں میں مڑوڑ اٹھے۔ عمران نے یہ بات کیوں کہہ دی؟ جن کو تکلیف ہوئی اصل میں وہی تو ان کو لے کر آتے ہیں۔ اب امریکہ کو دیکھ لیں آپ، اس کو کیا صورتحال ہے؟ آپ کا ملک عملاً بینکرپٹ ہو چکا ہے، دیوالیہ ہو چکا ہے، کوئی دھیلا آپ کے ملک میں انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، انہوں نے بینکرپٹ کر دیا ہے۔ عمران خان، پہلی تو بات ہے یہ، ابھی تک ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا، عمران خان نو ڈاؤٹ تمام آڈز بیٹ کر کے آگے ہیں، اور ہو سکتا ہے آگے بھی وہ آ جائے۔ کیا وہ چلنے دیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے وہ چپ کر کے بیٹھ گئے؟ جنہوں نے شکست کھائی ہے عمران خان سے، وہ چپ کر کے بیٹھ گئے ہیں؟ امریکہ چپ کر جائے گا؟ کیا وہ آگے بڑھ کر کام نہیں کریں گے؟ آپ دیکھ لیں، شروعات تو ہو گئی آپ کا ملک بیچنے کے لیے، پھر تھوڑے سے رہ جائیں گی چیزیں، آپ اپنے ملک میں سانس بھی اپنی مرضی سے نہیں لے پائیں گے۔ یہ صورتحال ہو گئی، اور ایٹمی ملک وہ دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، اور دنیا بھر کے میگزینز، اخبارات سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بینکرپٹ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ آپ چوروں کا پیسہ نہیں لا سکتے، سب باہر سیٹلڈ ہو گیا ہے۔ 300 روپے پر ڈالر انہوں لے کے جانا، اس کے بعد ہو سکتا ہے 400 پر چلا جائے۔ آپ چلا سکتے ہیں اپنا ملک؟ آپ کو ملک اگر برباد ہوتے 75 سال لگے ہیں تو اس کو ٹھیک کرتے کم از کم آپ کو 40-50 سال چاہیے۔ آپ پیسہ باہر سے لے کر آئیں، پیسہ آپ کو لانے نہیں دینا، اور جن ممالک میں پیسہ گیا ہے کیا وہ پیسہ لانے دیں گے؟ کیا برطانیہ لانے دے گا زرداری کا پیسہ، یا کوئی اور ملک لانے دے گا پیسہ؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ لوگ کہاں سے پیسہ لانے دیں؟ وہ آپ کو ایک دھیلا نہیں دیں گے، نہ عمران خان لا سکتے ہیں نہ وہ دیں گے۔ تو جنہوں نے ان کو ہم پر مسلط کیا، قصوروار تو وہ ہیں، اور وہ شریف بچے بن کر پیچھے بیٹھے ہوئے۔ واہ، ہمیں تو کلین چٹ چاہیے، بیڑا غرق ہو گیا 75 سالوں سے، اور کلین چٹ ان کو چاہیے۔ یہ آپ کے ملک کی صورتحال ہے، اور جب عمران سچ بات کہتا ہے تو مڑوڑ اٹھتے ہیں، ٹرینڈ چلا دیتے ہیں، کیمپین چلا دیتے ہیں۔ یہ صحافیوں کہتے ہیں ذرا اس کو گالیاں تو دینا۔ یہ آپ کے ملک کی اوقات ہے۔ شہباز شریف بیچ رہا آپ کا ملک، اور حالت یہ ہے کہ خریدار بیٹھے ہوئے آپ کے ملک کو نوچنے کے لیے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔